किसी और की गुंजाइश निकालने की जरूरत नहीं है, लेकिन जिसने शिर्क करना है उसने तो हर एक के लिए गुंजाइश निकालनी है। उसने तो यहां भी रुकू की, उस जगह सजदे की, उस जगह हाथ फैलाने की, उस जगह वसीले के नाम से, उस जगह शफात के नाम से, उसे तो कई गुंजाइशें निकाल के वहां भी सजदा करना है, वहां भी सजदा करना है। जितनी जितनी वो गुंजाइशें निकालता चला जाएगा उतनी उतनी नई राहें और नए फिरके खुलते चले जाएंगे। एक आदमी वहां गुंजाइश निकालेगा, एक वहां निकालेगा, एक वहां निकालेगा, नया से नया फिरका पैदा होगा। इसलिए फिरका वारियत की असल बुनियाद शिर्क होती है। आगे चल के फरमाया देखो तौहीद इख्तियार करो, और तौहीद में भी इखलास लिल्लाह इख्तियार करो, अल्लाह के लिए खालिस हो जाना, इसको इखलास लिल्लाह कहते हैं। पूरी जिंदगी को, पूरे दीन को अल्लाह के लिए खालिस बना देना, इसमें से गैर की मिलावट हटा देना, इसको इखलास कहते हैं, इसी को तौहीद कहते हैं। इसके लिए जो कुरान मजीद में आयत आई है वो वही है जो सूरह अनआम की आखिरी आयतों में से, कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप यूं कह दें, इन सलाती बेशक मेरी नमाज, व नुसुकी मेरी सारी इबादतें कुर्बानियां, महयाया मेरा जीना, व ममाती मेरा मरना, लिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाह रब्बिल आलमीन के लिए, ला शरीक लह उसका कोई शरीक नहीं। नमाज में, इबादतों में, जिंदगी की चल फिरत में, पूरी जिंदगी में, जिंदगी के तमाम गोशों और तमाम मैदानों में, और मरने में भी
किसी और की मिलावट नहीं करूंगा, सब अल्लाह के लिए। यहां से एक बात और भी मालूम होगी मेरे दोस्तों कि ये जो हमने दीन और दुनिया की तफरीक कर रखी है ना, ये भी गलत है। मोमिन की कोई जिंदगी दुनियावी नहीं होती। वो सौदा तोड़ रहा होता है तो इबादत कर रहा होता है, वो कहीं रिश्ता बांध रहा होता है तो इबादत कर रहा होता है, वो कहीं लड़ रहा होता है तो इबादत कर रहा होता है। वो काम जिसे आप दुनियादारी का काम कहते हैं, जब वो कर रहा होता है तो इबादत कर रहा होता है। उसका कोई काम दुनियादारी नहीं होता, उसकी सारी दुनिया इबादत होती है, उसकी सारी दुनियादारी जिहाद और तबलीग होती है। और गैर मोमिन, गैर मुखलिस जब नमाज भी पढ़ रहा होता है तो दुनियादारी कर रहा होता है, वो जब वाज भी कह रहा होता है तो दुनियादारी कर रहा होता है, वो इमाम हरम भी होता है तो दुनियादारी कर रहा होता है। इसका ताल्लुक आमाल से नहीं है मेरे दोस्तों कि ये अमल दुनिया का है, ये अमल जो है ये दीन का है, नहीं मेरे दोस्तों, नहीं, हरगिज नहीं। इसका ताल्लुक सिर्फ नीयत से है, इरादे से है। आप जो अमल भी करेंगे अल्लाह की रजा की खातिर वो इबादत बन जाएगा। आप अपनी बेटी का रिश्ता करते हैं, आप कहीं तिजारत के सफर पे जाते हैं, आप मुलाजमत करने घर से साइकिल पे निकल के चलते हैं, ये सब इबादत होती। लेकिन अगर अल्लाह की रजा की खातिर आप हज पे निकले हैं, अल्लाह की रजा की खातिर नहीं बल्कि किसी और नीयत से आप तवाफ कर रहे हैं, आप नमाज पढ़ रहे हैं, नीयत अल्लाह की रजा नहीं है, तो ये बदतरीन दुनियादारी है। इसलिए कोई दीन और दुनिया के आमाल अलग अलग नहीं होते। एक अल्लाह वाला सो रहा होता है, नींद कर रहा होता है तो वो इबादत होती है। हम जैसा रियाकार तहज्जुद पढ़ रहा होता है तो वो दुनियादारी कर रहा होता है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम ये इकरार करो कि मेरी नमाज, मेरी सारी इबादतें, नहीं नहीं सिर्फ इबादतों तक नहीं, फरमाया माहिया, मेरी जिंदगी का एक एक पल, एक एक घड़ी, एक एक लम्हा, और सिर्फ यही नहीं, ममाती, मेरी मौत भी, लिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह रब्बिल आलमीन के लिए। दोस्तों इस पर और गौर करें, जीना तो अल्लाह के लिए आसान है, मरना आसान नहीं है। लेकिन आपके इख्तियार में था, आप उठ के यहां आ गए, ये जीने के चंद लम्हा थे, ये चलते हैं जाके तरावी पढ़ते हैं, दर्श भी सुनते हैं, ये आपके बस में थे। मैं इसे बैठा दर्श दे रहा हूं, मेरे बस में नहीं है कि यहां दर्श देता देता मर जाऊं, ये तो मेरे बस की बात नहीं है, मौत तो मेरे बस में नहीं है, वो तो जब चाहेगा उस वक्त देगा। मेरे बस में नहीं है कि मैं तहज्जुद पढ़ता पढ़ता सजदे में जाऊं और मर जाऊं, मेरे बस में नहीं है कि मैं तवाफ करते करते मैं मर जाऊं, जी चाहे कि ये मरने के लिए मुनासिब मौका है। मेरे बस में ये नहीं है कि मैं रोजा अक़दस के सामने खड़ा हुआ हूं और हुजूर को अपने ईमान भी मैं शाहिद बना रहा हूं और ये कहूंगी या रसूलल्लाह मैं आप पे ईमान लाया, आप गवाह रहिएगा, और इस आलम में वहीं मर जाऊं, ये मेरे बस की चीज नहीं है। जी बहुत चाहता है कि ऐसे ही मौकों पर मौत आ जाए, लेकिन मौत मेरे बस की चीज नहीं है, वो तो जब अल्लाह ताला चाहेंगे मौत देंगे। लेकिन आप गौर करें कि इकरार ये लिया जा रहा है कि ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरा मरना भी अल्लाह की खातिर होगा। हजरत इब्राहिम ने अपने बेटों को इकट्ठे किया, हजरत याकूब ने अपने बेटों को इकट्ठे किया, और ये अहद लिया कि ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, देखो मौत ना आए तुम्हें, हर किसने मरना, मरना तो इस्लाम के आलम में मरना, इताअत के आलम में, इबादत के आलम में मरना। मतलब यह हुआ कि जिंदगी का एक एक पल, एक एक लम्हा इस अंदाज में गुजार दें कि वो जब चाहे मौत अता फरमा दे, लेकिन जब भी मौत आए उसकी इताअत के आलम में, इबादत के आलम में आए। तो ये एक इतना बड़ा इकरारनामा है, इतना बड़ा अहद है कि इसमें दीन और दुनिया की तफरीक नहीं रह जाती, इसमें
کوئی بھی لمحہ ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہہ دیں کہ یہ تو دنیا داری کا لمحہ ہے, اس کو ایک طرف ہٹا دو. ایسا کوئی نہیں ہے. اللہ والے کی پوری زندگی دین کے لیے ہو جاتی ہے. اس میں درجات ہوتے, کہیں شدت ہوتی ہے, کہیں گریہ و زاری ہوتی ہے, کہیں احوال و مقامات ہوتے ہیں, وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن زندگی پوری اللہ کے لیے ہوتی ہے. اس کی آج میری کوئی دو گھنٹے تقریر نیپا میں بھی تھی, وہاں پہ بھی میں نے یہی واقعہ سنا دیا, آپ لوگوں کو بھی سنا دیتا ہوں. اور جب میں اخلاص کی بات کرتا ہوں تو یہ واقعہ سنا دیا کرتا ہوں. اخلاص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی کے اندر اس نے جو ترجیحات, جو پروگرام بنا رکھے ہیں, ترجیحات میں, پرائیورٹیز میں جو ترجیح اول ہو وہ اللہ کی ذات ہو. یہ اصل نقطہ ہے. ہماری بہت سی ترجیحات ہیں نا کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ عزت کی زندگی دے, روپیہ پیسہ ہو, عزت ہو, شہرت ہو, ہمارے بال بچوں کی طرف سے ہمیں خوشیاں آئیں. یہ ہمارے سب ترجیحات ہیں اور جائز ترجیحات ہیں, جائز خواہشات ہیں, جائز پروگرام ہیں, پورے ہونے چاہیے. اللہ سے ہم یہ مانگتے ہیں, ان کے لیے تو وہ دوڑ کرتے ہیں, سب ٹھیک ہے. لیکن ان سب سے پہلے ایک ترجیح جو ہے نا, وہ خود اللہ کی ذات ہے کہ وہ نصیب ہو, کہ تجھ سے مانگوں میں تجھ ہی کو کہ سبھی کچھ مل جائے. سو سوالوں سے میرا ایک سوال اچھا ہے. سب سے پہلی ترجیح خود اللہ کی ذات ہے. ریڈیو میں ایک پروگرام آتا ہے صراط مستقیم, آج کل تو ٹی وی پہ آ رہا ہے, آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے صبح, اور خبروں کے بعد 9:30 بجے کے بعد آتا, ہم تو یہاں ہوتے ہیں. ریڈیو پہ بھی ایک صراط مستقیم پروگرام, آج سے تقریباً 23 سال پہلے میں وہ پروگرام دے رہا تھا, یہ 1971 میں, یہاں میں ڈی اے جی تھا تو پروگرام دے رہا تھا. میرے اس وقت مربی اور شیخ مولانا ابوبکر غزنوی صاحب نے جو ریڈیو میں میری آواز سنی اور تقریریں سنی تو بہت خوش ہوئے, مجھے مجذوب کہہ کے پکارا کرتے تھے. تو ٹیلی فون کیا, کہنے لگے مجذوب ادھر آ میرے پاس, چلا گیا. کہنے لگے مجذوب یہ بتا تو یہ ریڈیو میں کیسے پہنچ گیا. تو میں نے کہا اصل بات یہ ہے کہ یہ پیسوں کی ضرورت تھی مجھے, ریڈیو والے ٹائم تھوڑا لیتے ہیں, پیسے زیادہ دیتے ہیں, تو میں نے ان سے کانٹریکٹ کر لیا. مجھے صاحب نے کہا تم یہ تقریریں پیسوں کے لیے کرتے ہو؟ میں نے کہا نہیں, جو سچی بات تھی میں نے کہہ دی. کہنے واقعی سچ کہہ رہے ہو تم؟ میں نے کہا یہ سچ کہہ رہا ہوں. جھوٹ بولنے کا کیا سوال ہے پھر, آپ سے میں جھوٹ بولوں؟ ڈاکٹر سے کون جھوٹ بولتا ہے؟ تو میں کوئی 8-9 سال سے ان کی تربیت میں تھا, مجھے اللہ سکھا رہے تھے وہ, تو میں نے محسوس کیا ان کے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے کہ انہیں صدمہ ہوا میری اس بات سے, دکھ پہنچا کہ جس شخص کی میں نے 8-10 سال تربیت کی, 4-4-5-5 گھنٹے میں اکیلے ان کے پاس بیٹھا رہتا تھا, وہ توجہ فرماتے رہتے تھے, دین سکھاتے رہتے تھے, تو اتنا مشغول آدمی اور اکٹھے 5-5 گھنٹے, کبھی کہہ رہے کہ میں نے اپنی بیوی کو کبھی اتنا وقت نہیں دیا جتنا تمہیں دیا. اور میں نالائق میں بہت جھنجھلا جاتے تھے کبھی کبھی, اور انہیں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ کبھی وہ ناراض ہوتے تھے اپنے بیوی بچوں پہ, اپنی بیوی پہ بھی, تو غصہ مجھ پہ نکالتے تھے. تو میں نے دیکھا کہ بہت وہ آزردہ ہو گئے میری اس بات سے. جب میں نے کہا کہ میں یہ پیسوں کے لیے میں یہ ریڈیو پاکستان جا کے تقریر کرتا, تو کہنے لگے یہ اللہ کا نام, یہ اللہ کے رسول کا نام, یہ قرآن, یہ حدیث, یہ ساری تقریریں تم پیسوں کے لیے کرتے ہو؟ میں نے کہا جی. وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے اور 1-2 منٹ کے وقفے کے بعد مجھے کہتے ہیں اچھا ایک بات کا جواب دو, اگر تم یہ ساری تقریریں اللہ کی خاطر کرو, اسی کو اپنا اصل مقصد ٹھہرا لو, اور یہ پیسے کے معاملے کو تم ذرا دوسرے درجے پہ کھینچ کے لے آؤ کہ مل گیا تو ٹھیک ہے, نہ ملے تو کوئی بات نہیں, اگر تم اللہ کو اپنا مقصد ٹھہرا لو تو کیا یہ ریڈیو والے پیسے دینا بند کر دیں گے؟ بند تو نہیں کریں گے. تو کہنے کے جانے پر منزل پھوٹی کیوں کرتے؟
پیسہ تو یوں بھی آ رہا ہے اور پیسہ تو یوں بھی آ رہا ہے. اپنا قبلہ تو درست رکھو, اپنے محبوب کو تو نہ بھولو, اپنی منزل تو سیدھی رکھو. مجھے احساس ہوا کہ بات تو یہ ٹھیک ہے, پیسے نے تو ہر حال میں آ جانا ہے, تو مقصد میں کیوں گماؤں, اللہ کی ذات کو کیوں فراموش کروں, تو سیدھا سیدھا رخ تو میں اللہ کی طرف کر لوں, باقی پیسے کی ایسی تحصیل خود بخود آئے ہو. یہ بات میرے پلے اللہ کے اس بندے نے باندھ دی کہ دیکھو جو کام بھی کرو سب سے پہلے ایک دو سیکنڈ کے لیے یوں سر پکڑ کے اپنے آپ سے مخاطب ہو کے کہہ لیا کرو کہ کیوں کر رہے ہو, کس کے لیے کر رہے ہو. ہر تقریر سے پہلے, ہر سفر سے پہلے, ہر عمل سے پہلے اپنے آپ کو ذرا جھنجھوڑ لیا کرو, اپنا ایکس رے لے لیا کرو کہ میاں صاحب یہ کام کس کے لیے کر رہے ہو, کیوں کر رہے ہو. جانے گرامی یہ مشق ہر, اور یہی وجہ ہے کہ ہر عبادت سے پہلے نیت کرنا واجب ہے. آپ نیت بھی کریں گے نماز ہی نہیں, آپ سارا دن بھوکے پیاسے رہے, آپ جب تک روزے کی ٹھیک ٹھیک نیت نہیں کریں گے کہ میں اللہ کی خاطر روزہ رکھوں, روزہ نہیں ہوگا. آپ جائیں حج کے سارے ارکان کر کے آ جائیں, جب تک کہ آپ دل سے کھلی کھلی نیت نہیں کریں گے کہ میں اللہ کی خاطر یہ حج ادا کر رہا ہوں, حج ادا نہیں ہوگا. عزیزان گرامی, بقائمی ہوش و حواس, ہمیں یہ نیت کر لینی چاہیے کہ زندگی اللہ کے لیے, ہمارے اوقات اللہ کے لیے, نماز عبادتیں جینا مرنا سب اللہ کے لیے.